साथ गुफ्तगू में साथ देंगे मलिक अहमद नवाज साहब। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। वालेकुम अस्सलाम नाजरीन, आपको भी अस्सलाम वालेकुम जी। मलिक साहब, आपसे सबसे पहला सवाल तो ये है कि सानेहा मरी जो हुआ, जिसमें इतना कीमती जानों का नुकसान हुआ है, जी आपके नज़दीक इस तमाम सानहे के ज़िम्मेदारान कौन हैं? जी बुशरा, बहुत शुक्रिया, आपका बड़ा अहम सवाल है। मैं बताऊं कि बुशरा, जब भी किसी मुल्क में, किसी शहर में कोई परिंदा या जानवर भी अगर मौत का शिकार हो जाए, तो उसकी ज़िम्मेदार जो है वो उस वक्त की हुकूमत होती है। वो मैं आपको बताता हूँ, हुकूमत इसलिए ज़िम्मेदार है कि बकौल इमरान खान के जो इनका स्लोगन था वो ये था कि सिस्टम की करेक्शन था और रेक्टिफिकेशन थी, और हमारी सिस्टम की एफिशिएंसी के अंदर जो डेफिशिएंसीज थी उनको इम्प्रूव करना था। मैं आपको ऐसे बताता हूँ कि सबसे पहले तो इमरान खान साहब और इनकी जो टॉप हाई आर्की, पोलिटिकल हाई आर्की है पीटीआई की, दे हैव टू अंडरस्टैंड कि उनको लोग फॉलो करते हैं। नो डाउट कि इन लोगों की एलिजिबिलिटी है या नहीं है, इन लोगों की सलाहियत है या नहीं है, लेकिन एक फॉलोअरशिप तो है। दे प्रमोटेड द टूरिज्म। फिर उसके बाद आप ये देखें कि टोल प्लाजा के जो ड्यूटी ऑफिसर है वहां से लेके आपके प्राइम मिनिस्टर तक टोटल नेग्लिजेंस है। वो ऐसे कि अगर आप मरी की तरफ सफ़र करें तो मेनली दो आर्टरीज हैं जी, एक मरी एक्सप्रेस वे है और दूसरी जो है वो ओल्ड रूट कहलाता है। दोनों रूट्स के ऊपर जो है वो टोल प्लाजा लगे हुए हैं, जहां पे आप एंट्री के वक्त और एग्जिट के वक्त आप टोल पे करते हैं और आप एक रिसिप्ट लेते हैं। तो किसी टेक्नोलॉजी की ज़रूरत नहीं है। जब आप वो टिकट देते हैं तो यू कैन नो के हाउ मैनी कार्स आर एंटरिंग। और मेरा ये ख्याल है कि अगर बंदा थोड़ा सा विजिलेंट हो तो वो ये भी नोट कर सकता है कि 50,000 गाड़ियां एंटर तो हो गई हैं, लेकिन हाउ मैनी कार्स आर टेकिंग द एग्जिट। ठीक है जी। सही। सबसे पहले तो इनको ये नोट करना चाहिए था। दूसरी जो बात थी वो ये थी कि मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट ने अपना बड़ा भरपूर तरीके से काम किया। उन्होंने इंफॉर्मेशन दी। इसकी जो बर्फबारी थी, इससे मुतल्लिक खबरें जो थी वो आपकी टॉप लाइन मीडिया के अंदर हेडलाइंस की जो है वो जीनत बनी हुई थी। तो इसके बावजूद होना क्या चाहिए था? होना ये चाहिए था कि जब भी मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आपका वेदर कंडीशंस इन्फॉर्म करता है, इंटीमेट करता है या अलर्ट करता है, तो प्रिकॉशनरी मेजर्स जो है वो टेकअप किए जाते हैं ताकि आप आने वाली सूरत हाल के साथ जो है वो नबरदाजमा हो सकें। वो ऐसे कि आप मुझे ये बताएं कि जब ये मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने जब ये वेदर सिचुएशन बताई है, तो मुझे ये बताएं कि हमारे जितने भी वज़रा थे उन्होंने क्या पॉलिसी मुरतब की। होना तो ये चाहिए था कि वहां पे इस वेदर की रिपोर्टिंग के इमीडिएट फौरन बाद वहां पे रोड क्लीनिंग की जो मशीनरीज हैं, वहां पे सॉल्ट है, वहां पे जो भी हमारी फोर्स है वो वहां पे उसी वक्त इमीडिएटली डिप्लॉय कर दी जाती, ताकि इधर जो है वो बर्फबारी हो और साथ ही हम जो है वो उसकी जो है वो सफाई का और रोड के क्लियरेंस का जो है वो काम शुरू कर दें, बजाय इसके कि बर्फबारी हो गई है, इतनी अमवात हो गई हैं और उसके बाद आपकी गवर्नमेंट जो है वो जाग रही है। तो ये सरासर जो है वो नेग्लिजेंस है, आपके टोल प्लाजा के ऑफिसर से लेके आपके प्राइम मिनिस्टर्स तक। फिर आप ये देखें कि बजाय इसके कि ये लोग माजरत करते या इन लोगों को कोई शर्मिंदगी का एहसास होता, ऐसा कोई शर्मिंदगी का एहसास नहीं है। अगर आप ये देखें कि वहां पर जो है जो सिचुएशन थी, जब अर्थक्वेक आया था तो उस वक्त एक वॉलंटियर्स का डेटाबेस बिल्ड किया गया था। तो जब ये मेट्रोलॉजिकल कंडीशंस और जब वेदर कंडीशंस बताई जाती हैं, तो जो भी हमारे जो है वो विजिटिंग पॉइंट्स हैं, जो हमारे सियाहत के पॉइंट्स हैं, वहाँ पर भी एक हमें जो है वो वॉलंटियर्स का डेटाबेस हमें डेवलप करना चाहिए, और वो ऑलरेडी गवर्नमेंट के पास जो है वो पहले से मौजूद होना चाहिए कि किसी भी नागहानी सूरत हाल में हम इससे जब नबर्द आजमा होंगे तो नो डाउट कि गवर्नमेंट की जो मैन फोर्स है वो बड़ी लिमिटेड है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने अर्थक्वेक में भी वॉलंटियर किया था, वो अभी भी वॉलंटियर करने के लिए तैयार है। लेकिन असल अलमिया बात यह है कि इमरान खान साहब की हुकूमत और इमरान खान साहब के जो वज़रा और जो ज़फ़र मौज है उनको नवाज शरीफ, अपोजिशन, पीपल्स पार्टी, एहतसाब, वो यहाँ से बाहर निकलें तो वो कुछ सोच सकें जी कि उन्होंने जो है वो क्या करना है। बेसिकली तो ये नाअहलों की हुकूमत है, जिनके पास विजन की कमी है, जिनके पास ये विजन ही नहीं है, ये सोच ही नहीं है कि हम एग्जिस्टिंग सिस्टम के साथ जो है वो हम कैसे काम कर सकते हैं। एक डिपार्टमेंट है जिसको आप कहते हैं सिविल डिफेंस, उसका काम शहरी अमनो अमान,
حالت جنگ میں بھی اور حالت امن میں بھی شہری امن و امان اور نقص امن کی صورت میں اس کا ویجیلنٹ ہونا، اس کا ایکٹیو ہونا ضروری ہے۔ میرا حکومتی عہدیداران سے یہ سوال ہے کہ اس سے پہلے کہ ہم این ڈی ایم اے کی طرف جمپ کریں یا ہم بڑے اداروں کی طرف جمپ کریں، مجھے سب سے پہلے یہ بتائیں عمران خان صاحب اور ان کی فوج کہ سول ڈیفنس کو آپ لوگوں نے ایکٹیو کرنے کے لیے جو ہے وہ کیا کیا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ پہلے اسکولز کے اندر اسکاؤٹس اور گرلز گائیڈز کی جو تربیت ہوتی تھی، اب وہ تربیت آپ کے ایجوکیشنل لیول کے اوپر جو ہے وہ سب کچھ روک دی گئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو بشرا یہ بتاؤں کہ حکومتی عہدیداران سے ہٹ کر ایک سوشل رسپانسبلٹی بھی سب لوگوں کے اوپر جو ہے وہ عائد ہوتی ہے۔ بیسیکلی یہ پوری کی پوری قوم جو ہے یہ بے حس ہو چکی ہے، وہ بے حس ایسے ہو چکی ہے کہ لوگ مر رہے ہیں، اور مقامی وہاں لوگوں کے کا جی بیسیکلی بالکل کوئی اول مقامی دخل لوگوں کا نہیں بھی تھا قصور بیچ ہے۔ میں۔ اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہاں کے جو ہوٹل کے مالکان ہیں، وہاں کے جو تاجران ہیں، مطلب ہم لوگ یہاں پہ صرف برے وقت کے اندر جو ہے وہ کمائی کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور مجھے اب آپ یہ بتائیں کہ حکومت کی اب اگلی جو ہے وہ پالیسی کیا ہے کہ جو اموات ہونی تھی اب ان کو تو ریورس جو ہے وہ کسی صورت کیا نہیں جا سکتا، لیکن وہ کسی کے دل کے جگر کے ٹکڑے تھے، وہ کسی گھر کا ایک ہی کمانے والا تھا، پورا خاندان جو ہے وہ اموات کا شکار ہو گیا ہے۔ تو حکومت کی اب اگلی جو ہے وہ کیا پالیسی ہے؟ اور دوسری یہ بات ہے کہ ہمیشہ ہوتا یہ ہے، آپ یہ دیکھیں کہ کراچی کے اندر بشرا ہمیشہ سمندری طوفانوں کا ذکر ہوتا ہے، جی ہر دفعہ وہاں پر سیلاب کی صورتحال ہوتی ہے، 10 دن تک لوگ اپنے گھروں کے اندر جو ہے وہ قید ہو جاتے ہیں، وہ باہر نہیں نکل پاتے، سڑکوں کے اوپر پانی آ جاتا ہے۔ یہ مری تو صرف ایک چھوٹی سی بات ہے، لیکن کراچی کے بھی اگر حالات دیکھیں تو وہاں پر بھی جو سمندری طوفانوں سے اور جو بارشوں سے وہاں پہ واقعات ہوئے ہیں اور جو نقصانات ہوئے ہیں، تو جتنی بھی گورنمنٹ گزری ہیں انہوں نے ان سانحات سے، ان واقعات سے سیکھا کیا ہے، اور ان سے سیکھنے کے بعد انہوں نے امپلیمنٹیشن کیا ہے، اداروں کو انہوں نے کریکٹ کیسے کیا ہے۔ اور سب سے زیادہ ذمہ دار اس وقت جو ہے وہ عمران خان صاحب کی حکومت ہے۔ اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا یہ نعرہ تھا کہ ایک تو انصاف ہوگا اور دوسری بات یہ تھی کہ سسٹم کی بحالی ہوگی۔ تو عمران خان صاحب اور ان کی وزراء سے اور ان کے جتنے بھی معاونین ہیں اور جو بھی ان کے مشیر ہیں ان سے ہمارا سوال ہے کہ آپ کا یہ چوتھا سال آپ کا شروع ہو گیا، اگلا سال الیکشن ایئر کہلائے گا، تو آپ لوگوں نے سسٹم کی کریکشن کے لیے ود ان دی سسٹم اور ایگزسٹنگ سسٹم کو آپ نے یوز کرتے ہوئے آپ نے کیا اصلاحات کی ہیں؟ جی صحیح۔ ملک صاحب ایک اور سوال میرا چھوٹا سا آپ سے ہے کہ صداقت علی عباسی صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ مری سے ایم این اے جو ہے تو وہ الیکٹ ہو کر آئے ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ انہوں نے 500 روپیہ جو ہے تو ایک ڈرائیور لوگوں کو، عوامی مقامی لوگوں کو دے کر یہ کہا ہے کہ یہ آپ میری طرف سے لوگوں کی امداد کریں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جتنی بھی وہاں پر یہ سب وہاں پر جو بھی مسائل پیدا ہوئے تھے وہ 500 روپے میں عباسی صاحب حل کرنے کی کوشش کر رہے تھے، آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ جی دیکھیں جی، یہ سراسر جو ہے یہ صداقت عباسی صاحب کو شرم آنی چاہیے۔ انہوں نے ایک عام آدمی کی اور مصیبت زدہ لوگوں کی صرف تذلیل کی ہے، اس کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کی جو ہے وہ انکوائری تو ہوگی، لیکن سرے دست اگر ہیومینٹی کا تھوڑا سا بھی جذبہ پرائم منسٹر عمران خان اور پی ٹی آئی کی پارٹی اگر رکھتی ہے اور تھوڑی سی بھی ہیومینٹی کی ان کو سمجھ بوجھ ہے، تو ہنگامی بنیادوں کے اوپر ان کو صداقت علی عباسی کی جو ہے وہ رکنیت معطل کرنی چاہیے اور ان کو سسپینڈ کرنا چاہیے، بیکاز اگر یہ کوئی اور عام آدمی کرے تو شاید کسی حد تک قابل قبول ہو، لیکن آپ پولیٹیکل ایلیٹ سے تعلق رکھتے ہیں، لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں، لوگ آپ کی بات کے اوپر جان دینے کے لیے تیار ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ صداقت علی عباسی صاحب اور عمران خان صاحب کے جو وزراء ہیں وہ کیا لیگیسی اس عوام کے لیے، اس نوجوان نسل کے لیے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ مطلب میرے خیال سے تو میرا خیال ہے کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ایٹ لیسٹ میں گاڑی سے نیچے اتروں، میں لوگوں کی جو ہے وہ دل جوئی کروں اور میں ان کی جو امداد کروں وہ دوسرے ہاتھ سے کسی کو پتہ بھی نہ چلے۔ یہ حکمران، یہ بھیڑیے ہیں، یہ جانور ہیں، یہ وحشی ہیں، ان لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ انسانیت کے بنیادی تقاضے کیا ہیں بشرا۔ تو اس کے علاوہ ان کو کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ خدا ان کو عقل دے اور خدا ان کو ہدایت دے۔ صحیح۔ بڑھتے ہیں چھوٹے سے بریک کی طرف اور پھر اس کے بعد ایک اگلے سوال کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ We will take a short commercial break.